अस्सलाम वालेकुम। वीकेंड विद फायज़ा के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट फायज़ा बुखारी। व्यूअर्स, आज हम आपको जिस मेहमान से मिलाने जा रहे हैं वो बहुत खूबसूरत शख्सियत की मालिक है। उनकी शख्सियत के बहुत सारे हवाले हैं, बहुत सारे पहलू हैं और सारे ही हवाले, सारे ही पहलू उनकी तरह बहुत ही खूबसूरत और दिलकश है। हमारी आज की मेहमान का ताल्लुक़ एक पश्तून फैमिली से है और इसके साथ साथ वो एक सहाफ़ी है और कोई आम सहाफ़ी नहीं है, इंटरनेशनल फेम की हामिल हैं। इसके साथ साथ वो एक ऑथर भी हैं और फिल्म मेकर भी हैं। तो लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि वो हमें जर्नलिज्म से भी थोड़ी दूर नज़र आ रही हैं और पाकिस्तान से भी दूर नज़र आ रही हैं। तो हमने सोचा क्यों ना आपसे उनकी ख़ास मुलाकात करवाई जाए और उनसे पूछा जाए कि क्या वजह है आप आजकल हमें ज़रा इतनी पास नहीं नज़र आ रही हैं और आपकी फ्यूचर प्लानिंग्स क्या हैं। आज हम कुछ दिल की बातें उनसे करें। तो आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं द वेरी गॉर्जियस, वेरी ब्यूटीफुल वन एंड ओनली रेहाम खान से। अस्सलाम वालेकुम रेहाम। थैंक यू सो मच, इतने ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट्स। नहीं रेहाम, सबसे पहले तो मैं पर्सनली आपकी ग्रेटफुल हूँ कि आपने मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया आपका। नहीं, जज़ाकल्लाह, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी फायज़ा, ऑलवेज अ प्लेजर। अच्छा रेहाम, शुरू करते हैं कि 70 की दहाई में मानसहरा के एक छोटे से गांव की बच्ची रेहाम खान आगे चल के हम देखते हैं कि इंटरनेशनल फेम की हामिल सहाफ़ी बन जाती हैं। तो क्या ये सब महज इत्तेफाक था या ये एक प्लानिंग के तहत हुआ? आपने इसके लिए बरसों ख्वाब देखे होंगे और फिर उसके लिए प्लानिंग की, या ये सब इत्तेफाकन था कि हादसाती तौर पर आप जर्नलिज्म में आ गए? मैं तो फायज़ा हमेशा ये कहती हूँ कि जो कुछ भी मिला है हादसातन मिला है और प्लानिंग है, लेकिन ऊपर वाले की, अल्लाह पाक की प्लानिंग है। मैं तो आई बिलीव इन डेस्टिनी। आगाज़ मेरा एक्चुअली ऑल्दो ताल्लुक हमारा वफा से है, लेकिन पैदाइश मेरी बाहर की है, लिबिया की पैदाइश है। तो मैं कल ही किसी को बता रही थी कि बहुत कम उम्र से, कोई 3 साल की उम्र से मुझे जितने भी अंकल्स और आंटीज और जो एक्सटेंडेड फैमिली, आपको पता है बाहर मुल्कों में अपने तो रिश्तेदार तो कम होते हैं, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा ज़बानों में और बहुत ज़्यादा अपनी अपनी लतीफ़े और बातें करना सिखाई। तो मेरा ख्याल है कि वो जो जर्नलिज्म का शौक़ है या लोगों के बारे में जानने का शौक़ है, लोगों की कहानियाँ सुनने का शौक़ है, लोगों से बातें करने का शौक़ है, वो बचपन से है। लेकिन एज़ सच कोई प्लानिंग, मतलब फैमिली में हमारे मीडिया में आना, टीवी पे आना, ये बहुत अनयूजुअल सी बात है। बड़ी प्रोफेशनल फैमिली है, तो उनको तो बहुत ही बड़ा ये एक शौक धचका भी लगा। मिला। और बिल्कुल भी, मतलब इसकी कोई सच प्लानिंग नहीं थी। बट देन मैंने जिंदगी में कभी भी कोई चीज इस तरह से, मतलब कभी भी कोई प्लान ऐसा नहीं किया। मैं सिर्फ समझती हूँ कि अच्छा वक्त गुजारना चाहिए लोगों के साथ, जो भी आपका बर्ताव हो। टीवी पे आप काम कर रहे हो, किसी ऑफिस में काम कर रहे हो, तो आपको भी मजा आना चाहिए, लोगों को भी आपके साथ एंजॉय करना चाहिए, खुशगवार वक्त गुजारना चाहिए। सो बस होते होते ये हो गया। ना कोई स्टार बनने का ख्वाब था, ना बाकी जो कुछ हुआ है, ऐसे कोई प्लान्स नहीं थे। अच्छा रेहाम, क्योंकि मैंने आज कहा जैसा कि आगाज़ पे कि हम लोग बहुत सारी दिल की बातें करेंगे, तो हर इंसान की लाइफ में बहुत सारी कामयाबियां भी होती हैं, नाकामियां भी होती हैं। मेरी लाइफ में भी होंगी, आपकी लाइफ में भी होंगी। तो अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि आपकी लाइफ में कामयाबी का पलड़ा ज़्यादा भारी है या नाकामी का, तो क्या कहेंगे आप? मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह फायज़ा, मैं तो बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ कि अल्लाह की मुझ पे सारी ज़िंदगी बड़ी ख़ास रहमत रही है। माशाअल्लाह। और जो चीज़ें बहुत से लोगों को नसीब नहीं होती और जो चीज़ें मेरे लिए ज़रूरी है, मेरा ख़्याल है हर एक के लिए होना चाहिए ज़रूरी, वो माशाल्लाह बहुत कामयाब ज़िंदगी मुझे लगता है। इसलिए क्योंकि वालिदैन का बहुत बेलौस प्यार मिला, बहन भाई बहुत ज़्यादा उनकी तवज्जो मिली, एक्सटेंडेड फैमिली की, यानी यही एक और फिर ये कि सबसे बड़ी कामयाबी मेरा ख्याल है ये है कि मेरे बच्चे, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। तो मैं समझती हूँ कि कामयाबियों का पलड़ा, खुशियों का पलड़ा भारी रहा है। नाकामियाँ मुझे ऐसा कोई नाकामी नहीं नजर आती, क्योंकि जो कामयाबी है ना वो आपकी अपनी जात पे मुनहसर है, और जो नाकामी जिसको बिल्कुल। लोग व्यू करते हैं वो अगर आप उसका हिस्सा नहीं है। तो जो मैंने किया है
میرا خیال ہے کہ اچھی طرح سے نبھانے کی کوشش کی ہے. اگر جابس فار ایگزامپل بہت مطلب میری ایک ہاؤس وائف جو کہ ایک فورن ملک میں ہے اور 3 بچے ہیں, تو ان کے ساتھ صرف بی بی سی پہ آنا ہی, کام ہی کرنا, مطلب میں تو نہیں سوچ سکتی تھی. تو اللہ کا میرا خیال ہے بہت کرم رہا ہے. پھر سب سے بڑی بات فائزہ, جو خواتین سن رہی ہیں, جو ہماری بچیاں سن رہی ہیں, یہ آپ کے لیے بھی, اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ ساری زندگی مجھے محتاج ہی نہیں ملی, مطلب فائنینشیل ڈپینڈنس نہیں رہی, کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑا. بینگ اے وومن آئی تھنک یہ بہت ضروری ہے, کیونکہ باقی ساری جو فریڈمز ہیں, باقی ساری جو آپ کی امپاورمنٹ ہے, یہ یہاں سے آتی ہے. یہ سب سے بڑی کامیابی ہے کہ اپنے اولاد کو آپ حلال رزق پہ پال سکیں, اور ماشاءاللہ اب وہ جوان ہو گئے ہیں, تو I feel that I'm very very successful. ماشاءاللہ. لیکن آپ کو دیکھ کے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آپ کے بچے جوان ہو گئے ہیں, ماشاءاللہ. اچھا ریحام, اب تھوڑا سا ہم یہ جو پولیٹیکل چیزیں ہیں اور کچھ چیزیں آپ کی زندگی پہ گزری ہیں ان پہ بھی آئیں گے. تو آج کل کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے, ٹویٹر کا دور ہے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ٹویٹس ہوں, شہباز شریف صاحب کی ٹویٹ ہوں, یا پھر پی ڈی ایم ہو, آپ ہمیں ان کو بہت سپورٹ دکھائی دیتی ہیں. تو کیا مطلب اس کو ہم اس طرح سے لیں کہ کسی پولیٹیکل پارٹی میں انٹری کی کوشش ہے, یا کسی نے آپ کو ٹکٹ آفر کیا ہے؟ اگر کیا ہے تو کس نے کیا ہے, اور آپ کی پریفرنس ان تمام پارٹیز میں سے کون سی ہوگی؟ دیکھیے, پولیٹیکل پارٹیز یہ لوگوں کی شاید اطلاع نہ ہو, لیکن پاکستان آنے سے پہلے جب میں یو کے میں تھی, تو تب مجھے جو اب حکمران جماعت ہے وہاں سے آفر تھی, یعنی کنزرویٹو پارٹی سے آفر تھی. اس وقت بچے چھوٹے تھے, میں فل ٹائم پالیٹکس کر نہیں سکتی تھی. دوسری والدہ کی وجہ سے مجھے پاکستان آنا پڑا, تو ظاہر ہے میں یہاں پہ تو یو کے میں تو پالیٹکس کر نہیں سکتی تھی. اور پاکستان جب میں آئی تو کوئی عجیب سی بات ہے کہ سب سے پہلے جن مطلب ساری جماعتوں سے, لیکن خاص طور پہ مذہبی جماعتوں سے اس وقت سب سے پہلی آفر 2013 کی میں بات کر رہی ہوں آئی, اور میری بڑا کلوز کانٹیکٹ رہا ہے ہمیشہ سے. اور اس کی شاید وجہ ایک یہ بھی ہے کہ خیبر پختونخوا سے میں نے اپنی جو کرنٹ افیئرس کا کریئر پاکستان میں شروع کیا, تو وہ ایک ایسوسیشن ہوتی ہے, آپ کو پتا, آپ کو جانا پڑتا ہے ان کی ایونٹس وغیرہ پہ. تو مولانا فضل الرحمان صاحب تو خیر ہمارے بڑا پرانا ایک مانسہرہ بیلٹ میں بھی آپ کو پتا ہے کہ جے یو آئی ایف کی بہت ایک روحانی ایک رشتہ ہے, ایک اٹیچمنٹ ہے. اسی طرح جماعت اسلامی کے ساتھ میرا بہت اچھا, منور حسن صاحب مرحوم کے ساتھ بہت اچھا انٹریکشن رہا, اور ابھی بھی جماعت اسلامی کے ساتھ بہت اچھا رہا. اس کے بعد بڑی عجیب بات یہ ہوئی کہ اس وقت سے, یعنی 2015-2016 سے کراچی کی بھی کچھ جو جماعت تھے کہ ان میں بھی بہت انٹرسٹ رہا. تو دس از, لوگوں کو شاید یہ نہیں پتا کیوں تھا, مجھے نہیں پتا, کیونکہ میرا کبھی دلچسپی نہیں رہی تھی. اب جو میں کر رہی ہوں, مجھے لگتا ہے کہ میں سیاست ہی کر رہی ہوں, ایکٹیو پالیٹکس ہی ہے. اور ایکٹیو پالیٹکس کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کسی پوزیشن پہ ہوں, کسی پبلک آفس میں ہوں. اور پارٹیز کی جہاں تک بات ہے, میں نے ابھی تک انتخاب واقعی نہیں کیا, اور اس کی وجہ بنیادی یہ ہے فائزہ کہ جو ہمیں اعتراض فار ایگزامپل پاکستان تحریک انصاف سے رہے ہیں کہ یہ نہیں کرتے, وہ نہیں کرتے, وہ باقی پارٹیز میں بھی ہم کو جب تک ان ایشوز کو ایڈریس کرتے ہوئے نہیں دکھائی دیں گے. فار ایگزامپل سب سے بڑا میرے لیے جو ذاتی طور پہ ایک ایشو ہے جس کو میں پرسو کرنے کے لیے اب آئی ایم ان دی یو ایس ایٹ دی منٹ جب آپ سے بات کر رہی ہوں, تو وہ یہ ہے کہ خواتین کی پارٹیسپیشن پالیٹکس میں اور پولیٹیکل پارٹیز میں آسان بنانا بہت ضروری ہے. دیکھیں, ہر انسان کا ایسا پروفائل نہیں ہوتا کہ ان کو پوزیشن ملے, لیکن جو جینوئن گراس روٹ پولیٹیکل ورکر ہے کسی بھی پولیٹیکل جماعت میں, چاہے وہ پی ایم ایل این کی خاتون ہو, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہو, چاہے وہ جے یو آئی ایف کی ہو, دیگر جماعتوں کی ہو, ایون پی ٹی آئی میں, وہ اس قسم کی ان کو نمائندگی اور ہیلپ یا سپورٹ نہیں ملتی, اور یہ بہت ضروری ہے. سو ایک تو یہ ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہوگا کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی مجھ کو بحیثیت ایک عورت ویو نہیں کر رہی, اور ہم جو اس وقت ینگ خواتین ہیں پولیٹیکل یا جو پارٹیز نئی ہیں, خواتین ہیں, ان میں سے ان سمجھتی کو ہیں آگے کہ لانے کوئی میں ہے؟ فی الحال تو جی مجھے لگتا ہے کہ جو پاکستانی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو اپنی اندر اپنا جو اسٹرکچر ہے اس میں جمہوریت لانے کی ضرورت ہے. تو خواتین ہیں اور بہت اچھی ایم این ایز ہیں, بہت اچھی ایم پیز ہیں اکراس دا بورڈ,
لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کی آواز نہیں ہے. ان کو استعمال تو کیا جاتا ہے کہ ریزرو سیٹ پہ لے آئے, منسٹری بھی مل گئی, لیکن کیا ان کو اتھارٹی ہے؟ وہ میرا خیال ہے مجھے جمہوریت نہیں نظر آتی پولیٹیکل پارٹیز میں. اور دیٹ ول بی اے ڈیسائڈنگ فیکٹر کہ کیا مجھے کوئی پولیٹیکل پارٹی جب ٹکٹ آفر کر رہی ہے یا کوئی پوزیشن آفر کر رہی ہے تو اختیار کے ساتھ آفر کر رہی ہے. کیونکہ مطلب اب دیکھیں نا, ایون ٹیلی ویژن پہ بھی میں اس بات پہ اختلاف رکھتی ہوں کہ ایک خاتون کو صرف ایک شو پیس کے طور پہ استعمال کیا جائے. مطلب ان کی اپنی ایک آواز ہونی چاہیے, اختیار ہونا چاہیے, ایک اتھارٹی ہونی چاہیے. وہ مجھے نہیں نظر آتی. آپ اکراس دا میڈیا دیکھ لیں کہ آپ کو اینکرز تو نظر آتی ہیں, اور آپ کو کچھ سینئر بوڑھے تجزیہ نگار کے ساتھ بچیاں بھی بیٹھی ہوئی دکھائی دیتی ہیں, لیکن سی ای او لیول پہ جو سیٹ لیول ہے اس پہ آپ کو خاتون سی ای او نہیں نظر آتی انلیس کہ ان کا انہیریٹڈ نہ ہو. سو یہ ایک اختیار کے بغیر تو جو پولیٹیکل پارٹی رائٹ ناؤ آئی ہیو ناٹ میڈ اپ مائی مائنڈ, ابھی کافی ٹائم ہے. سو آئی تھنک کہ جو بھی ایسی کوئی آفر آئے کہ آپ کو کہیں کہ ہاں جی آپ کو یہ اسپیس ہے کام کرنے کی, لیکن کوئی جلدی نہیں ہے مجھے کہیں بھی پہنچنے کی کوئی جلدی نہیں ہے. انشاءاللہ جو وقت آئے گا اگلے 3 مہینوں میں ہونا ہے, اگلے سال. بالکل. اوکے, اچھا ریحام, کیونکہ جس طرح سے ہم سیاست کی بات کر رہے ہیں, صحافت کی بھی آپ کی بات ہو رہی ہے, آپ میڈیا میں تمام لیڈنگ چینلز کے ساتھ آپ نے کام کیا, اور پرائم ٹائم شو آپ کرتی رہی ہیں, اور بہت سارے صحافیوں کو, صحافت کو آپ نے, ہمارے پاکستانی جرنلزم کو بہت قریب سے دیکھا. تو اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کا فیوریٹ جرنلسٹ کون ہے جس کی آپ بڑی عزت کرتی ہوں اور آپ سمجھتی ہوں کہ یہ صحیح صحافی ہے جس کو آپ پاکستان میں صحافی کہہ سکیں, وہ کون ہے؟ متی بھائی, متی اللہ جان صاحب. مطلب میں بہت عرصے سے ان کو دیکھ رہی ہوں. 2013 میں جب آئی, اور تب بھی مجھے یہ الجھن ہوتی تھی کہ ان کو یہ کوئی پرائم ٹائم سلاٹ, مطلب کہ 8 بجے کا شو یا 10 بجے کا, وہ کیوں نہیں ملتا. تو اینڈ تھرو دی ایئرز متی اللہ جان صاحب نے ایک ڈائریکشن ہم سب صحافیوں کو دی ہے. ایک ان میں ایک اسٹرینتھ آف کیریکٹر ہے جو کہ ان کمپرومائزنگ ہے, اور کبھی کبھی آپ تنگ بھی ہوتے ہیں ان کے ان کمپرومائزنگ اسٹانس سے, کہ مطلب لائک ڈزنٹ میٹر کہ آپ کا ان کے ساتھ کیا ایک عزت کا رشتہ ہے, وہ کبھی بھی آپ کی طرف ٹلٹ بھی نہیں دکھائیں گے. وہ یہ نہیں ہے کہ کوئی کیونکہ آپ ان کے ساتھ اچھے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ اگر میں ریحام خان ان کے ساتھ اگر بہت پیار سے بات کر رہی ہیں یا ہمارے بھائیوں کی طرح ہیں, تو وہ کوئی میرے پرو کوئی وہ بات کریں گے. تو یہ میں ان کی بات بڑی ایڈمائر کرتی ہوں. پاکستان جیسے ماحول میں اتنے عرصے سے ایسا کام کرنا, تو آئی وڈ سے کہ متی اللہ جان صاحب از ایٹ دی ٹاپ آف مائی لسٹ. اچھا, تو ریحام, پاکستان جیسے ملک میں مردوں کے مقابلے میں اچھی شکل و صورت کے ساتھ ایک خاتون کو اپنا کریئر بنانے میں کون کون سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ بری شکل و صورت سے زیادہ مسائل بنتے ہیں, لیکن سیریسلی that's a problem کہ مجھے ابھی بھی بہت زیادہ یہ اس بات پہ اریٹیشن ہوتی ہے. پولیٹیکل پارٹی ہو, پولیٹیشین ہو, ٹی وی کریئر ہو, لیگل کریئر ہو, مطلب جو ایمفیسس ہے ایک عورت کی شکل و صورت اور اپیئرنس پہ, کہ آپ کی اپیئرنس کے آگے وہ دیکھ ہی نہیں پاتے, مطلب آپ کی ڈسپلے پکچر سے آگے وہ دیکھ ہی نہیں پاتے. تو اگر ہم اپنا خیال رکھتے ہیں یا اچھا لباس پہننا چاہتے ہیں یا اچھے بال بنانا چاہتے ہیں, تو یہ جو غلط فہمی ہے مردوں کو کہ ان کے لیے کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. وی ہیو اے رائٹ ٹو لک, لیکن دا فیکٹ کہ آپ کو صرف اسی بیسس پہ جج کیا جائے, اسی بیسس پہ جاب دی جائے, اور اس آپ کو پتہ ہے, تو اٹس اے ہیوج پرابلم. آئی مین میں تو مذاق کے طور پہ کہہ رہی تھی, لیکن آئی تھنک کہ یہ مجھے اب تک, مطلب میں یہ سوچتی ہوں کہ جو 22 سال کی بچی آئی ہے, پالیٹکس میں آئی ہے یا میڈیا میں آئی ہے, تو اس کو کتنے پرابلمس ہوتے ہوں گے. دیکھیں, ایز این اینکر جب آپ آتے ہیں تو ایک بڑی اتھارٹیٹیو پوزیشن ہوتی ہے, آپ کے ساتھ لوگ کم مطلب اس طرح بدتمیزی کر سکتے ہیں, پھر بھی لوگ بڑی نامعقول باتیں کر لیتے ہیں. اور ایک ینگ بچی جو ایز اے رپورٹر آتی ہے, میں تو پتہ نہیں کیا کچھ فیس کرنا. پاکستانی بچیاں جو ہمارے میڈیا میں کام کر رہی ہیں, جو دھرنے کور کرتی ہیں, جلسے کور کرتی ہیں, اور جو رپورٹنگ فیلڈز میں آتی ہیں, نیوز کاسٹرز, مطلب انتہائی نامعقول قسم کے جملے, انتہائی فضول قسم کی مذاق, اور یہ ہر خاتون سے یار کر کے بات کرنا,
उफ, एक तमीज होती है। आप देखें हम बिल्कुल बाहर मुल्कों में कोई फर्स्ट नेम से कभी मुझे कोई जब तक नहीं मैं बुलाएगा, इजाजत ना दूं बिल्कुल रेहाम करके बात नहीं करेगा। बिल्कुल। आपको कहेंगे जी मिस खान, हालांकि बस आप समझते हैं कि जी बाहर मुल्क है, लेकिन एक तमीज होती है, एक तहजीब होती है। एथिक्स होते हैं और पाकिस्तान होने में तो भी लगता है चाहिए। हर कोई आपके मामू का मामू का बेटा है कि जी हाय है रेहाम हाउ आर ऐसा यू। ही है। बिल्कुल। बिल्कुल। और ये जो यार यार करके बात करने की, आई एम ओए सॉरी, होए, लेकिन अगर आपको लगता मतलब है आप तो कि मेरी दिल की कोई बातें कर रही मगरबी हैं सारी की तालीम है, सारी। नहीं, आई एम सॉरी बट आई फाइंड इट एक्सट्रीमली इरिटेटिंग कि मैं नहीं बिल्कुल। हूँ, आपसे मेरा ये कोई मजाक नहीं है। और मैं, आप यकीन करें फायजा, कि हमारे पास इतने लड़के, अब सारे ज्यादा जो इंटर्न्स हैं हम्म यूनिवर्सिटी से आते हैं, अक्सर मीडिया स्टडीज के आते हैं, उनको बड़ी स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस हैं कि जब तक कोई लड़की जो आपसे आपके साथ काम कर रही है, अगर वो आपको इजाजत ना दे कि फर्स्ट नेम आप इस्तेमाल करें, तब तो तक आप नहीं। आप उसके ना तो बहुत करीब आके खड़े हों, ना उसके बिल्कुल सामने आप सरगोशियां करें आपस में, क्योंकि इट्स रूड, और ना बिल्कुल। आप ऐसी कोई बात करें जिससे उसको अपनी लगे कि शी इज अनकंफर्टेबल इन द वर्क स्पेस। बिल्कुल। अच्छा रेहाम, क्योंकि हम बहुत सारी जिसे कहते हैं ना पंजाबी में खुली डुली बातें कर रहे हैं, तो आप अब थोड़ा सा मैंने की बात भी करनी है कि आपकी, मैंने कभी कुछ शोज़ देख रही थी, उसमें मतलब आपकी तीसरी शादी को डिस्कस किया जाता है और आप खुद भी इस पे खुल के बात करती हैं। और अभी जो रिसेंटली मैंने एक प्रोग्राम देखा, उसमें तो ये था, क्योंकि वैसे तो जुलाई गुजर चुका है, उसमें तो कोई एस्ट्रोलॉजर आपको कह रही थी कि जुलाई तक आपकी शादी हो जानी थी, अगर नहीं हुई तो दिसंबर एंड तक जो है वो बड़े मतलब शहनाइयों के साथ जो है वो आपकी शादी होगी। तो क्या मतलब आपने खान साहब के बाद आपका कोई इरादा है अपनी इज़्दवाजी ज़िंदगी को दोबारा से स्टार्ट करने का? मेरा ख्याल है जी, इज़्दवाजी ज़िंदगी तो टेक्निकली मेरी कभी शुरू ही नहीं हुई, क्योंकि जिसका रेफरेंस आप दे रहे हैं उसको शादी तो कहना, मेरा ख्याल है, क्योंकि वो बहुत शादी की से एक मजाक वाली बात है। तो मैं तो टेक्निकली समझती हूँ कि मेरी एक्चुअली कभी, क्योंकि शादी का मतलब क्या होता है कि एक कंपेनियनशिप होती है, आप जो काम करते हैं इकट्ठे करते हैं, मिल बैठ के खाना खाते हैं, अपने जो मसाइल हैं वो डिस्कस करते हैं। तो मैं, आई लॉट ऑफ पीपल आस्क मी कि जी आप सिंगल पेरेंट रही हैं, बड़ा मुश्किल है, बट आई हैव ऑलवेज बीन अ सिंगल पेरेंट। तो मैं समझती हूँ कि इट्स अबाउट टाइम। अब मेरे जो तीनों बच्चे हैं वो दे आर इंडिपेंडेंट माशाल्लाह, ऑल थ्री ऑफ देम आर लाइक अपने पैरों पे खड़े हो गए हैं। तो आई थिंक इट्स अबाउट टाइम कि मैं अपनी लाइफ के बारे में भी अब संजीदगी से सोचूं। अब और जो संजीदगी एस्ट्रोलॉजर से कह रही सोचे। हैं, आई डोंट नो कि कितना, मैं तो वैसे इल्म नजूम पे इतना बिलीव नहीं करती, लेकिन आई थिंक आई होप दैट शी इज राइट। अच्छा, लेकिन हम शादी के मतलब प्रपोजल्स तो बहुत सारे आते होंगे, और मुझे ये भी पता चला है कि बहुत सारे सियासतदान हैं जो आपसे शादी करना चाहते हैं, तो क्या किसी का नाम लेना पसंद करेंगी कि किसी ने ऑफर की हो? नहीं, मेरा ख्याल है कि जिन सियासतदानों की ऑफर्स की आप बात करें उनका मैं नाम ना ही लूं। तो आपको पता है पाकिस्तान में जो एक बहुत बड़ा मसला है कि पाकिस्तान में जो भी शादीशुदा मर्द है उसको अपनी शादी से तो खुश नहीं, लेकिन दूसरी शादी करने का बहुत ज्यादा शौक होता है। तो बहुत मेरा ख्याल है कि मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं है दोबारा से खाई मुश्किल में छलांग लगाने का। इंटरेस्टिंग थिंग इज कि हमारी जो फ्रेंड्स वगैरह हैं वो बहुत तंग हो गई हैं, क्योंकि मैं फ़ोन ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करती, तो अक्सर ये जो रिश्तों के जो ख्वाहिशात हैं वो मेरी फ्रेंड्स के पास आती हैं। अच्छा, लोग उन्हें अप्रोच करते हैं, कुछ ऑफर किया जाता है। अच्छा, तो मसलन एक तो हमारी एक फ्रेंड है, जी वो बहुत इस बात पे तंग आ गई हैं, लेकिन क्योंकि मैं फायजा अपना हमेशा अपने काम से काम रखा है, तो अक्सर तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको मैं एक्चुअली पहचानती भी नहीं हूँ। तो ऐसा इत्तेफाक हुआ कि मेरी एक बहुत क्लोज फ्रेंड है, तो उनको किसी ने रिश्ता भेजा। अच्छा। तो उन्होंने मुझे कहा कि उनको, जो साहब है वो कह रहे हैं कि उनको पता है कि घर में आप क्या पकाती हैं, कि मंडे को क्या पकता है और ट्यूसडे को क्या पकता है, तो मुझे साफ साफ बता दो कि मैंने कहा मैं तो नाम भी नहीं पहचानती, मेरी तो मुलाकात भी नहीं है, मैंने तो कभी बात भी नहीं की, कभी मेरे प्रोग्राम पे भी नहीं आए। तो फिर पता चला जी कि उन्होंने कोई टीवी प्रोग्राम बड़े गौर से देखा था और फिर किचन में उन्होंने जिसका मेन्यू देखा था। तो सच्ची मोहब्बत। लेकिन नहीं, ऐसे
مجھے کچھ زیادہ ہی لیکن یہ ہے کہ ایسا کسی کا نام لینے کا میرا کوئی ارادہ نہیں ہے. سرٹنلی آئی ایم سوری, یہ چلے جی بریکنگ نیوز اب ہاں یہ اب بریکنگ نیوز نہیں سے دے ہم لوگ سکتے. محروم ہو گئے ہیں, لیکن ویورز جہاں سے مزیدار گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, یہاں پہ ایک بریک کا. آپ دیکھ رہے ہیں ویکنڈ ود فائزہ بخاری. ہمارے ساتھ موجود ہیں ریحام خان صاحبہ, اور ان سے بہت اچھی گفتگو کا سلسلہ جاری تھا. اور کیونکہ جیسا کہ ہم نے کہا تھا آغاز میں ہی کہ آج ہم دل کی کچھ باتیں کریں گے, کچھ پرانی یادیں باتیں تازہ کریں گے. اچھا تو ریحام مجھے یہ بتائیں, اگر آپ کو اعتراض نہ ہو, کہ عمران خان صاحب سے آپ کی آخری جو ملاقات تھی وہ کیا تھی, اس کی کہانی فائزہ, شیئر میں نے کیا کریں. اتنی بڑی کتاب لکھی ہے اور 7 سال پرانی کہانی, اس کو جب میں کسی تھوڑا سا انٹرویو پہ چھوٹا سا بیٹھتی کر ہوں کے بتا دیں. تو میرا خیال ہے اب پاکستانی قوم کو نا کتابیں پڑھنا شروع کر لینا چاہیے. تو پورا لمبا قصہ ہے, اور وہ آئی تھنک کہ وہ اتنا دلچسپ اور عجیب واقعہ ہے کہ وہ پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے, کیونکہ جو لوگ مطلب اس میں کافی ایسی باتوں کے بھی جواب ہے جو لوگ مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں. بلیک بیری کا بھی قصہ ہے, اور کافی ڈیٹیل ہے کہ کیا ملاقات تھی. اور غالباً 27-28 اکتوبر کی آخری ملاقات کیا تھی کہ میں ایئرپورٹ سے واپس آئی اور میں نے ان کو کنفرنٹ کیا. اور وہ پورا واقعہ ہے تو پلیز اگر پڑھ لیں تو بہتر ہے. اور میرا خیال ہے کہ وہ اگین میرا خیال ہے غلطیاں ہم انسانوں سے ہو جاتی ہیں, اور اللہ پاک اگر آپ کی کوئی ادا ان کو پسند آ جائے تو وہ آپ کی غلطی سدھار دیتے ہیں. تو میرے لیے وہ میرا خیال ہے ان کو اس طرح رنگے ہاتھوں پکڑنا لکھا ہوا تھا, اور اس کے بعد پھر ممکن نہیں تھا ساتھ رہنا. تو بس وہی آخری ملاقات رہی, اور پھر آئی واکڈ آؤٹ. اور میں نے کہا اب جتنے میرے دماغ میں سوالات تھے کوئی سوالات نہیں رہے, کیونکہ مجھے سارے جواب مل گئے ہیں کہ جو بھی آنکھوں سے الجھن تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ارد گرد, تو وہ سارا مجھے ثبوت کے ساتھ پتہ چل گیا. تو میں نے انہیں کہا کہ عمران آپ آزاد ہیں. آج مجھے سارے میرے سوالوں کے جواب مل گئے. لیکن آپ کو پتہ ہے ہم پشتون لوگ ہیں, ہم اس طریقے سے نہیں. میں واپس گئی, ان کو کنفرنٹ کیا, بتا کے آئی کہ ایسے ایسے ہے اور مجھے سب پتہ چل گیا ہے, اور دکھا کے آئی. تو اچھا تو آگے سے ان کا جواب لیکن کیا یاد رکھیں گے, وہ بھی یاد رکھیں گے. ان کا جواب کیا تھا؟ جواب کی ضرورت نہیں ہوتی جب آپ کو ثبوت مل جائیں, کیونکہ ہر عورت, میرا خیال ہے پاکستانی کلچر کی بات نہیں ہے, ہر عورت کسی کلچر میں بھی نہیں چاہتی کہ ایٹ لیسٹ میں نے تو شادی ایک مرد سے, ایک انسان سے کی تھی, میں نے کسی پولیٹیشین سے یا کسی سیلیبریٹی سے نہیں کی تھی. اور جو شادی کا جو رشتہ ہے اس کا ایک تقدس ہے جس کو میرا خیال ہے کہ شاید لوگ ریئلائز نہیں کرتے. اٹس اے ویری سیکرڈ بانڈ. تو اس نے آپ کی مطلب آپ کی گھر کی عزت, آپ کی جو بیوی ہوتی ہے, تو اگر آپ اپنی گھر کی عزت کو عزت نہ سمجھیں اور اس کو بٹرے کریں, اس کو دھوکہ دیں, تو یہ آپ اپنی ذات کو دھوکہ دے رہے ہیں. کیونکہ جو گھر کا سکھ ہے آپ اسی طریقے سے اس کو برباد کرتے ہیں. فائزہ, میں نے زندگی بہت سمپل گزاری ہے, بالکل کمپلیکیٹڈ نہیں. جیسے آپ مجھ کو پبلکلی جو بات کرتے ہوئے سنتے, میں پرائیویٹ لائف میں بھی ایسی ہی ہوں. میں کوئی جلیبی کی طرح زندگی گزارنا نہ پسند کرتی ہوں. ہاں, جو بات ہے, جو دل کی بات ہے, صاف کرنی چاہیے. انسان اچھا لگے بول دینا چاہیے, برا لگے بول دینا چاہیے. اور یہ اس قسم کا بزدلانہ اور اس قسم کا یہ فریبی جو طریقہ کار ہے, وہ بالکل دیکھیں, دل سے آپ اگر کسی مرد کی, جو آپ کا شوہر ہو, آپ دل سے اس کی عزت ہی نہ کر سکتے, بیکاز اٹ از اسینشیل کہ آپ جس مرد کے ساتھ ہیں اس کی دل سے آپ عزت کریں. آپ یو شوڈ لک اپ ٹو یور مین کہ یہ عزت کے قابل ہے. اور اگر جہاں وہ عزت خود ہی کوئی اپنے ہاتھوں سے برباد کر دے, اس کی اصلیت آپ کے اوپر کھل جائے, تو پھر میرا خیال ہے کہ راستے جدائی ہی ہونے چاہیے. سو یہ کہانی میں نے اس لیے 7 سال پہلے لکھی, مجھ سے نہ سوال کیا جائے, کیونکہ it's not nice to revisit it over and over again. لیکن اس لیے لکھی تھی کیونکہ یہ میرا خیال ہے کہ ایک ہائی پروفائل سٹوری ہے, لیکن ہوتا میرا خیال ہے اکثر خواتین کے ساتھ یہی ہوتا ہے. پاکستان میں آپ کو دیکھیں نا, مجھے 2 بار طلاق یافتہ کہا جائے گا, لیکن
عمران کو 2 بار طلاق یافتہ نہیں کہا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ مرد ہے. تو یہ 9 ٹائمز آؤٹ آف 10 جب طلاق کہیں ہوتی ہے, جب کوئی مسئلہ ہوتا ہے, تو وہ ہمارے پاکستانی ڈرامے یا پاکستانی سوسائٹی, وہ مسئلہ عورت ہی میں ہوتا ہے, مرد میں نہیں بلیم اس مسئلہ کو, ہوتا. بالکل تو بالکل. یہ ہماری ایک بڑی عجیب سی ذہنیت ہے, اور اس کا تعلق کوئی ہمارے مذہب کے ساتھ نہیں ہے, کیونکہ ہمارا ہاں دین بالکل ہم کو بالکل, وہ تو حق ہمیں دیتا اجازت ہے. دیتا ہے, بالکل. اور یہ ایک لوکل کلچر کی یہ ایسا ہی بات ہے, اور یہ بہت ہاں. نیگیٹو بات ہے. اچھا ریحام, اگر مطلب آپ کا خان صاحب سے دوبارہ کبھی آمنا سامنا ہوتا ہے تو آپ کیا سمجھتی ہیں, آپ لوگوں کی کانورسیشن کس ٹائپ کی ہوگی؟ میرا نہیں خیال کہ وہ ہمت کر سکتے ہیں میرے سامنے کانورسیشن کرنے کی. اچھا, اور مجھے بھی ایسا کوئی شوق نہیں شوق ہے. نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک ہی کین فیس می. اور اچھا, آئی تھنک کہ آلسو میں فائزہ, یہ بھی اللہ پاک کا بہت بڑا کرم ہے میرا خیال ہے کہ میں چیزوں کو, دیکھیں ہر انسان کی اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں, ہر ایک انسان کی اپنی لمیٹیشنز ہوتی ہیں. تو میں نے جو ہوا وہ ایک ماضی کا حصہ معاف کر دیا ہے. آئی ڈونٹ ریسپیکٹ اٹ, مطلب یہ کوئی لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے بارے میں آپ سوچتے رہیں. تو لائک آئی سیڈ, میرے اس وقت کوئی سوال نہیں تھے, تو میری کوئی conversation, there is no need for a conversation, and I don't think, I mean, for me, Imran is like any other public figure or politician. میری کوئی وہ ایسے کوئی emotional, یعنی کہ اگر میں ٹی وی پہ کہیں ادھر ادھر, گھر میں تو میں ٹی وی رکھتی نہیں ہوں, لیکن اگر کہیں نظر پڑ جائے اور کوئی کلپ آ جائے تو مجھے کوئی نہ پازیٹیو نہ نیگیٹو ایموشن ہوتی ہے. اٹس سم تھنگ وچ از ان دا پاسٹ اینڈ پیکڈ اوے. تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی بہت زیادہ غصہ ہے یا کوئی بڑے سوال ہیں, یا ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ نے ریحام مطلب میرا جو اگلا سوال تھا نا, اس کا جواب بھی پہلے دے دیا, کہ میں نے سوچا تھا کہ میں آپ سے پوچھوں گی کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ خان صاحب کی یاد آتی ہو, مطلب آپ نے کچھ ٹائم تو گزارا ہے, تو آپ ان کی کسی چیز کو مس کرتی ہوں, تو اگر ان کی ذات کا, ان کی شخصیت کا کوئی اچھا پہلو ہے تو وہ ہم سے شیئر کریں, کیونکہ جو دوسرے پہلو تھے, برے پہلو تھے, وہ تو آپ نے کتاب میں لکھ چھوڑے ہیں. نہیں, میں نے ایسی بات نہیں ہے. میرا خیال ہے کتاب لوگوں نے پڑھی نہیں, اور میں نے کتاب میں بیسکلی تو پیرنٹنگ ڈسکس کی ہے, اور جو تنقید بھی زیادہ جن لوگوں نے کتاب پڑھی ہے وہ اکثر مجھے یہ تنقید کرتے ہیں کہ بھئی آپ کا بچپن تو بڑا اچھا گزرا, آپ کے والدین تو بہت اچھے تھے, آپ کے بھائی تو بہت اچھے ہیں, آپ کا بیٹا تو بہت اچھا ہے. لیکن یہ فیکٹ ہے, یہ ایکچولی فیکٹ ہے کہ میں نے ڈسکس کیا ہے, مطلب اپنے ددیال کے بارے میں بتایا, اپنے دادا دادی کے بارے میں بتایا, میرے لیے وہ میرے ہیروز ہیں, پورے وفا کے لیے وہ دیر ہیروز. اپنی والدہ کی پیرنٹنگ سٹائل بتائی ہے, اپنی پیرنٹنگ سٹائل بتائی ہے, اور باقی مطلب صرف عمران کا ذکر نہیں ہے, میں پہلی شادی کے بارے میں بھی لکھا ہے, باقی انٹریکشنز کے بارے میں بھی لکھا ہے, جو شادیاں نہیں ہو پائی ان کے بارے میں بھی لکھا ہے. تو میں نے ڈسکس کیا ہے کہ لڑکوں کے ساتھ, یا جو باپ اور بیٹے کا جو رشتہ ہے, اور ماں اور بیٹے کا جو رشتہ ہے, اس کے تناظر میں لکھا ہے. اور عمران کی بھی جو باتیں لکھی ہیں اسی تناظر میں لکھی ہیں, بیکاز میں سمجھتی ہوں کہ جو بھی سوسائٹی میں آگے جا کے جو مسائل ہوتے ہیں, مردوں کے ساتھ جو ہمارے اعتراضات ہوتے ہیں, وہ آپ گھر سے کچھ بچپن میں آپ نے محسوس کیا ہوتا ہے یا ایکسپیرینس کیا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے آپ بنتے ہو. یعنی میرا بیٹا جس طریقے سے اب بہیو کرتا ہے, تو آپ یقین کریں مجھے بہت فخر محسوس ہوتا ہے کہ یہ لڑکا غصے پہ قابو پا سکتا ہے, یہ لڑکا کسی عورت کے حق میں آواز اٹھائے گا, یا یہ انصاف کی بات کرے گا, کیونکہ یہ ایک بڑی بات ہے. تو یہ تربیت کی بھی بات ہے, اور میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان میں لڑکوں کی تربیت کے اوپر بہت اس پہ توجہ نہیں دی جاتی. مطلب یہ کہ لڑکے کو لڑکے پہ کوئی جب ہاتھ اٹھاتا ہے, بچے پہ بھی, تو مطلب ہوز سے مار رہے ہیں, ہینگر سے مار رہے ہیں, وائپر سے مار رہے ہیں, اور اس کو بچے لڑکے کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں کچھ نہیں ہو رہا تھا, نارملائز کیا جاتا ہے. تو لڑکا کیا انسان نہیں ہے؟ بالکل. مرد کیا انسان نہیں؟ پھر آپ سوچتے ہیں کہ اس کو جب کبھی آپ نے انسان کا درجہ ہی نہیں دیا, جب اسے آپ نے کرخت لہجے میں بات کی ہے, جب آپ نے اسے نرمی نہیں دکھائی, جب آپ نے اس کو گلے سے نہیں لگایا, تو پھر جب وہ جوان ہو جاتا ہے اور وہ بڑا مرد بن جاتا ہے, پھر آپ سوچتے ہیں کہ یہ ایسا کیوں ہے, اتنا بے حس کیوں ہے؟ اس لیے کیونکہ آپ نے بچپن میں اس کے ساتھ
बेहिसी दिखाई है। तो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन कि क्या एक खूबी आपका जो जब सवाल आया कि 5 खूबियाँ, तो वो तो मैं देख के घबरा गई। मैंने कहा 5 खूबियाँ होती तो शायद मैं अभी उधर ही होती। 5 खूबियाँ मैं कैसे ढूँढूँ? लेकिन एक जो खूबी है या हाँ जो जी, आप खूबी तो मतलब हर क्वालिटी आप इंसान कह में सकते हैं, होती है वो ना। वही हाँ, है जो कि स्पोर्ट्समैन होते वक़्त भी थी, कि जिस अच्छा, चीज़ के पीछे वो पड़ जाते हैं, पड़ जाते जिसका हैं। हुँ, सोच लेते हैं कि ये मैंने हासिल करना है, तो उसको अच्छा, हासिल करके रहते हैं, और ये खूबी है। देखिए स्पोर्ट्स गिव में अप ये नहीं बहुत करते। ज़रूरी है कि हुँ, विनिंग आपका माइंडसेट हो कि मैंने ये जीतना है, हुँ, या मैंने अपना बॉलिंग एक्शन ठीक करना है, या मैं हुँ, क्योंकि वो आए तो थे क्रिकेट में बैट्समैन बनने के लिए, क्योंकि सारी फैमिली बहुत अच्छी, मतलब एक बैटिंग हुँ, फैमिली, एक बैट्समैन फैमिली से, जिनकी बड़े ज़बरदस्त करियर्स थे और बड़े मतलब उनको फॉलो किया जाता था। तो जब वो बैट्समैन नहीं बन पाए उस तरह के, उस कैलिबर के, तो उन्होंने अपने आप को रीइन्वेंट करके और फिर बॉलिंग एक्शन, फास्ट बॉलिंग, और फिर ऑलराउंडर। और इसमें कोई दो राय नहीं कि एज अ क्रिकेटर इमरान ने की जो स्टैटिस्टिक्स हैं वो सारी दुनिया के सामने है, एंड ही वाज हुँ, वेरी गुड एट दैट। हुँ, लेकिन यही उनका फ्लॉ भी है कि वो यकसुई अच्छा, से एक चीज के पीछे तो पड़ जाते हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि वो चीज हासिल करना बहुत अच्छी बात हो। तो क्रिकेट में तो जीतना, राइट, मैच जीतना, ये तो अच्छी बात है, मुल्क के लिए भी अच्छी चीज है। हुँ। लेकिन जब आप किसी चीज के पीछे इस तरह पड़ जाएं कि उसके लिए कुछ भी कुर्बान कर दें हासिल करने के लिए, तो ये आपका फ्लॉ भी बन जाता है। अच्छा, तो लेकिन तो जिस ये तरह से खूबी उनका सियासत एक के वो फ्लॉ भी पीछे है पड़े और फिर कि इक़्तिदार में भी आ गए, तो ये आप समझती हैं ये उनकी कामयाबी थी? देखिए कामयाबी, क्योंकि वो इसको कामयाबी समझते हैं कि मैं कामयाब हो गया हूँ, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर बनना उनकी एक ख्वाहिश थी, बस उनका यही गोल था। लेकिन मैं इसको कामयाबी नहीं समझती, क्योंकि मैं समझती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर बड़े आए गए, 2-2 महीने के लिए भी हमारे पास, तो आपको पता है प्राइम मिनिस्टर आए हैं, गए। हुँ, प्राइम मिनिस्टर बनना इतना बड़ा कमाल की बात नहीं है। प्राइम मिनिस्टर बनना और फिर अपनी कोई लेगेसी छोड़ना, कुछ मुल्क के लिए कर जाना कि आपको याद किया जाए, मैं समझती हूँ कि मुझे जेन्युइनली उनके लिए एक अफ़सोस और मुझे रहम फ़ील करती हूँ कि मतलब प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे जाके भी और फिर आप कुछ ना कर पाएँ, बल्कि मतलब आप आपकी जो लैक ऑफ कैपेसिटी है, जो आपकी नाअहली है, वो सब लोगों के सामने ज़ाहिर हो गई। उनके हुँ, हुँ, 3.5 पौने 4 साल में सबके सामने ज़ाहिर हो गई। हुँ। तो प्राइम मिनिस्टर बनना इतना कोई कमाल नहीं, और वैसे उस खान बनने साहब के का लिए सियासी क्या-क्या उनको करना मुस्तकबिल क्या पड़ा, देखती हैं? आपको लगता है क्या-क्या दोबारा इक़्तिदार में कॉम्प्रोमाइज़ेज़ करनी आएँगे, पड़ी, प्राइम मिनिस्टर बनेंगे? नज़रियाती अ, सॉरी आगे फ्यूचर की जी, जी, बात, जी। मुझे तो नहीं लगता फ़ायज़ा, मैं तो जिस तरह से देख रही हूँ, मुझे नहीं लगता कि वो दोबारा इक़्तिदार में आ सकते हैं। मुझे लग रहा है कि इक़्तिदार में तो इमरान से जो करवाना था, जिसके हुँ। लिए उनको लाया गया है, वो इस्तेमाल हो चुके हैं। मेरा नहीं ख़्याल कि अब उनकी ज़रूरत रही है। वो बहैसियत एक पपेट के आए थे, और वो काम जो अच्छा उनसे रेहाम, आजकल हम देखते हैं कुछ कि ताकतों खान ने साहब करवाना पे था, वो हो चुका बड़े है। मुकदमात भी हो रहे हैं, मतलब ऑल्दो कि उसमें उनकी बेल हो रही है। लेकिन आप समझती हैं कि अगर अगर मैं कह रही हूँ कि खान साहब जेल में जाते हैं, तो क्या वो जेल की जो मुसीबतें हैं, सख्तियाँ हैं, वो बर्दाश्त कर सकते हैं? वो तो आपके पास एविडेंस है, आप लोग पाकिस्तान में रहते रहे हैं। वो तो मुशर्रफ साहब ने जब गिरफ्तारियों का सीज़न चल रहा था, तो लगे हाथों इमरान को भी पकड़ लिया था, तो फिर आपको याद होगा माफ़ीनामा लिख हुँ। के दे के बाहर निकले, तो सब जानते हैं कि इमरान एक रात भी नहीं गुज़ार सकते। इमरान ख्वाजा आसिफ नहीं है। इमरान अच्छा। हुँ, खुर्शीद शाह साहब नहीं है कि खामोशी से मेरी बात हो रही थी खुर्शीद शाह साहब से। हुँ। बाकी लोग, एक्चुअली मैं ये भी बड़ा एडमायर करती हूँ कि जो पॉलिटिकल वर्कर होता है, हमें पता होता है कि उन पे क्या बीती है, लेकिन वो चाहते नहीं है कि हम पब्लिक को बताएं। और मुझे बहुत से लोगों ने बताया, क्योंकि मुझे खबरें मिलती रहीं, मेडिकल ऑफिसर से मिलती रही, हमारा आपको पता है एज अ रिपोर्टर आपकी अपनी एक सोर्स होती है, लेकिन फिर वो आपको मना करते हैं कि ये प्लीज बाहर ना बताएं, क्योंकि अच्छा। पॉलिटिकल वर्कर की ग्रेस ये होती है कि ये ना बताया जाए कि उसके ऊपर क्या गुजरी। अच्छा रेहाम, ये बताएं कि क्या मौरूसी सियासत पे यकीन रखती हैं? और अगर बिलावल भुट्टो साहब की बात करें, मरियम नवाज़ साहिबा की, या हमज़ा की बात करें, तो इनको कैसे देखती हैं? इनका सियासत में आना, इनका क्या रोल देखती हैं? क्योंकि अगर हम खान साहब की बात करें, तो खान साहब के बच्चे तो सियासत में नहीं आए। मेरा ख्याल है कि देखिए मौरूसी सियासत, अगर उसूली तौर पे आप बात की जाए, नेपोटिज्म की बात करें, हाँ। तो कहीं भी ज़ाहिर है नेपोटिज्म इज़ नॉट अ गुड थिंग कि वालिद साहब या वालिदा अगर किसी प्रोफेशन में हैं
اور آپ کے لیے وہاں پہ ظاہر ہے آسانی ہوتی کہ راستے آسان ہو جاتے ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ میں تھوڑا سا سلائٹلی اوپن مائنڈیڈ ہوں. ہمارے اپنے گھر میں بچوں کے ساتھ بھی یہ بہت بحث ہوتی ہے, بالی ووڈ اسٹارس کو لے کے یہ بہت زیادہ بحث ہوتی ہے کہ کیا انل کپور ہیں تو ان کے صاحبزادہ یا صاحبزادی آ گئی ہیں, یا وہ بھی امیتابھ بچن بالکل. ہیں تو ان کے بیٹے آ گئے ہیں, کرینہ کپور آ گئی ہیں. لیکن آئی آلسو تھنک کہ جو آلدو آپ کو ایک انٹری تو مل سکتی ہے اپنے والدین کی وجہ سے, لیکن آپ کا جو ابلٹی ہے وہ لوگ جج کرتے ہیں. اور میں اس تناظر میں بات کر رہی ہوں کہ اگر مریم نواز کی بات کی جائے تو اس طرح تو نواز شریف صاحب کے اور بھی اولاد ہے, 2 بیٹے ہیں, ایک اور صاحبزادی بھی ہیں. لیکن جو مریم نواز کی ابلٹی ہے, جو کرزما ہے, وہ اس کے بارے میں مطلب آپ اس کے بارے میں کوئی دو رائے نہیں. آپ ان کی پالیٹکس سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں, لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مریم نواز بولتی اچھا نہیں ہے یا کہ وہ کریج سے لیڈ نہیں کرتی. اور فار می بینگ اے وومن, میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان میں کوئی بھی اگر رول ماڈل آئے سامنے, دیکھیں ہم, میں ہو گئی, مریم ہو گئی, ہمارے لیے رول ماڈل بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی. حالانکہ ہم آپ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کبھی ووٹ دیا ہو, لیکن جب ہم اسکول میں تھے تو مریم نواز کے لیے بھی اور میرے لیے بھی بے نظیر بھٹو صاحبہ کا ٹی وی پہ آنا, ایک رول ماڈل ہونا, اٹس آئیکونک. اسی طرح سے خواتین جب بھی لیڈرشپ رولز میں آتی ہیں, چاہے وہ لیڈی ڈیانا ہو یا کوئی ایون کوئی سنگر ہو, اور وہ کوئی میسج دے جائے تو بچیوں کو اس وقت نہیں محسوس ہو رہا ہوتا کہ ان کے اوپر کیا اثر ہو رہا ہے. تو میں تو ایک پرسنل ان کی جو اسٹرگل رہی ہے, جس طریقے سے آپ کو پتہ ہے غلاظت پاکستانی سیاست میں اب آ گئی ہے, جس قسم کی باتیں کی جاتی ہیں, وہ جس طرح اس کا مقابلہ کرتی ہیں, I really admire that. I would admire any woman, چاہے وہ پی ٹی آئی کی ہو, کسی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ہو. پاکستان پیپلز پارٹی میں میرا خیال ہے خواتین کے لیے اتنی مشکلات نہیں ہیں جتنی کہ پی ایم ایل این میں. مطلب مریم نواز شریف کی بیٹی ہونے کے باوجود ان کو جو پارٹی کے اندر سے ریزسٹنس فائٹ کرنی پڑی ہے, اس بات کو بھی ایک میرا خیال ہے اپریشیٹ کرنا چاہیے. بلاول بھٹو میں ایک اور تناظر سے دیکھتی ہوں, بیکاز دیکھیں آئی ایم اے مدر آلسو, اور میں جانتی ہوں کہ میرے ساتھ میرے جو صاحبزادے ہیں صاحب کتنے کلوز ہیں, اور اگر مجھے کچھ ہو جاتا ہے یا میں اگر کسی تکلیف میں ہوں تو ان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. اور میں بار بار یہ سوچتی ہوں کہ ایک 19 سال کا بچہ, نوجوان, اس نے ٹی وی پہ اپنی, مطلب میں آپ سے بات کر رہی ہوں اور میرے اس طرح رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں کہ اس نے اپنی والدہ کی اسیسینیشن ٹی وی پہ دیکھی ہے. اور کوئی بہت ہی مطلب بے حس انسان ہوگا کہ وہ ریئلائز نہ کرے کہ ایک لڑکے کے لیے اپنی ماں سے جو بہت کلوز تھا, کیونکہ ہم نے بچپن سے بی بی کی محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی گود میں ان کو دیکھا ہے, کیوٹ سے چھوٹے سے انوسنٹ سا بچہ, اور وہ پھر اس کو اوور کم کرتے ہیں اور پھر آ کے پالیٹکس میں بھی آتے ہیں. بڑی اس کے لیے ایک اسٹرینتھ آف کیریکٹر, ایک کریج چاہیے. تو I really admire that. اور پھر ہم نے بلاول بھٹو صاحب کو جو پارلیمنٹ میں دیکھا ہے پچھلے 3.5 سال کا جو ٹینیور گزرا, آئی تھنک کہ ان کی کنٹریبیوشن, ہاں مطلب میں نے اگر اسپیچ کبھی کسی کی غور سے پوری سنی ہے تو بلاول بھٹو کی سنی ہے. آئی کانٹ سے کہ میں نے اور کسی کی پوری اسپیچ کبھی سنی ہو. اور یہ بات مجھے بہت سے, اور وہ اس کی ریزن یہ بھی ہے کہ ان میں ایک وہ انگلش پارلیمنٹیرین کا بھی ٹچ ہے کہ طنز میں پولیٹیکل وٹ ہے, بڑی انٹیلیجنٹلی بات کر جاتے ہیں مہذب انداز سے. دوسرا ان کو فیکٹس اینڈ فگرز, پھر کچھ چیزیں جو انہوں نے پارلیمنٹ میں ریز کی ہیں اور کسی نے نہیں ریز کی. تو اگر آپ پچھلے 3.5 سال کا جو ٹینیور گزرا اس میں پارلیمنٹ میں تو کوئی ڈسکشن ہوئی نہیں, لیکن آبجیکٹیولی اگر آپ دیکھیں تو جب بلاول بھٹو نے اسپیچ کی ہے تو پوائنٹس اچھے ریز کیے ہیں, اچھی طرح سے ریز کیے ہیں. اور ابھی ایز فارن منسٹر بھی وہ بہت اچھے سے ڈیل کر رہے ہیں. مطلب ان میں ابیلٹی ہے, ان میں ابیلٹی ٹھیک ہے. وہ نوازتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کے, ان کے اوپر ایک اور پریشر بھی ہوگا کہ ذوالفقار علی بھٹو کی طرح تو نہیں ہے یا بیوی کی طرح تو نہیں ہے, ان کا اپنے ذاتی ایک پریشر ہوں گے. تو میں اتنی ہارشلی لوگوں کو جج نہیں کرتی. ڈائنسٹک پالیٹکس ایک حقیقت ہے, نہیں ہونی چاہیے ایبسولوٹلی, لیکن صرف انڈیا پاکستان میں نہیں ہے, یو ایس میں بھی ہے. ہم نے یہاں بھی جارج بش کو بھی 2 بار دیکھا ہے نا, ان کے بھی صاحبزادے کو دیکھا ہے. تو اٹس آف کورس والدین کے آنے کی وجہ سے ایک ایج تو ملتا ہے, لیکن کیا آپ اس کو نبھا سکتے ہیں؟ ہر بچہ نبھا بھی نہیں سکتا. تو جو آپ کو راہل گاندھی میں نہیں دکھائی دیتا وہ آپ کو پرینکا میں دکھائی دیتا ہے,
आई ऐसा थिंक ही कि है। इतनी स्पेस होनी चाहिए। ठीक। अच्छा रेहान, इमरान खान साहब से तो आपकी कोई पर्सनल नाराज़गी या हम गिला कह दें, लेकिन खान साहब के अलावा कौन सी ऐसी पार्टी है, कौन सा ऐसा सियासतदान है जिसको आप मुल्क के लिए, हमारे पाकिस्तान के लिए बेहतर समझती हूँ, अच्छा समझती हूँ? क्योंकि इससे पहले आपके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को लेके, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बाकी पार्टीज़ को लेके बड़े सख्त व्यूज़ थे, बड़ी रिजर्वेशन थी, तो अब आपका क्या ख्याल है? देखिए मैंने 2013 में पीटीआई को वोट दिया, और पीटीआई को वोट इस बेसिस पे नहीं किया क्योंकि इमरान खान की मैं कोई फैन थी या उनकी पर्सनालिटी से भी कोई इम्प्रेस थी। बहुत से लोग इस वजह से भी देते हैं, और ओवरसीज पाकिस्तानी तो बहुत देते हैं। बिल्कुल। लेकिन इस वजह से दिया कि प्रोपेगेंडा जो कि नफरत का प्रोपेगेंडा है शरीफ बरादरान के खिलाफ या जरदारी साहब के खिलाफ, वो बहुत हमेशा से स्ट्रांग था। यानी कि ये तो करप्ट हैं, ये तो चोर हैं, डाकू हैं, ये वाला जो प्रोपेगेंडा। और अभी भी आप देखें कि जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ है तो उस वक्त तक इमरान के बहुत से लोग खिलाफ हो चुके थे, और जो नेचुरली पीटीआई वोटर भी नहीं थे। लेकिन जो प्रोपेगेंडा है, जो नफरत का प्रोपेगेंडा है कि ये बाकी तो चोर है, डाकू है, ये प्रोपेगेंडा बहुत मौसर और बड़े सालों से है। मतलब हम छोटे से थे, स्कूल में जब थे तब से ये प्रोपेगेंडा चल रहा है, ये जो करप्शन का एक मंजन बेचा जाता है। तो मैं समझती हूँ कि मैंने भी पिछले 4-5 साल में, क्योंकि मेरी बिल्कुल नॉलेज नहीं थी। फॉर एग्जांपल इसहाक डार साहब का मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। इसहाक डार साहब एक ऐसी एग्जांपल है हमारी पाकिस्तानी सियासत में और पार्लियामेंट में, जो कि बड़े अरसे से पार्लियामेंट का या पब्लिक ऑफिस का या सियासत के साथ जुड़े रहे हैं। लेकिन उनके बारे में जो प्रोपेगेंडा है वो उनकी शख्सियत और उनकी एबिलिटी से मेरा ख्याल है इतना जुदा है कि इसमें जमीन आसमान का फर्क है। और ये मुझे कुछ साल पहले पहली बार पता चला, और पता भी इस तरह चला क्योंकि मेरे जो साहबजादे हैं वो अब उन सेक्टर्स में काम कर रहे हैं, यानी कि उन्हीं ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि पीएमएलएन की एक बहुत बड़ी, एक तो इमरान पे बहुत इन्वेस्टमेंट रही, लेकिन पीएमएलएन की भी एक ये प्रॉब्लम है कि वो समझते नहीं है कि सियासत पीआर है, सियासत पब्लिक रिलेशनिंग है। अगर आप कोई बहुत अच्छी चीज बनाते हैं और उसकी पब्लिसिटी या मार्केटिंग नहीं करते तो वो नहीं चीज बिकेगी। हाँ सब मार्केट करना जानते हैं अपनी हर चीज को। मेरी अंडरस्टैंडिंग जी, मैं अपनी अब जो मेरी सोच के मुताबिक मैं समझती हूँ कि जो इस वक्त लॉन्ग टर्म सोच रखता है मुल्क के लिए, जो कि एक बहुत आम, अब मैं टीवी पे कहूंगी तो लोग इसको और तरह से सोचेंगे, लेकिन जो एक लॉन्ग टर्म सोच पाकिस्तान की बका के लिए रखता है, वो मैं समझती हूँ कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को बड़ा अंडर एस्टिमेट किया जाता है। और उनकी अपनी पार्टी भी करती है, उनकी अपनी पार्टी भी आपको ये इंप्रेशन देती है, क्योंकि वो इस किस्म का उनका बिहेवियर ऐसा है, उनका डिमीनर ऐसा है कि वो ज्यादा बोलते नहीं है, ज्यादा स्पीचेस, ज्यादा इंटरव्यूज हमने कभी नहीं देखी, और ज्यादा पब्लिसाइज भी नहीं करते। लेकिन जो उनकी अब एक पर्सनालिटी थोड़ी बहुत सामने आ रही है, स्पेशली जो गुज़िश्ता 2 साल से आ रही है सामने, मतलब पब्लिक में भी, मुझे लगता है कि वो सही सोच रखते हैं लॉन्ग टर्म पाकिस्तान के लिए। बट अगर मैं बहुत स्ट्रिक्टली बात करूं तो मैं समझती हूँ कि एक नई पॉलिटिकल लीडरशिप और एक नई पॉलिटिकल सोच की जरूरत है, क्योंकि अभी भी देखें अब जो बात हो रही है, ख्याल में या लोगों की गिरफ्तारियों से खौफ के बारे में बात हो रही है, या स्पीच के बैन लगने पे या पुराने बैन के ऊपर बात हो रही है, ना अहली की बात हो रही है, केसेस हटाने की बात हो रही है, जमानतों की बात हो रही है, जबकि एक्चुअली मसला ये नहीं है। 900 से जायद तो अमवात हो चुकी हैं सैलाब में, हमारे 350 बच्चा फौत हो गया है फ्लडिंग में, लोगों के घर नजरों के सामने गिर रहे हैं। क्या ये माकूल बात है कि हम आज आपकी सारी डीएसएनजी सुबह से लगी हुई है एक जमानत के ऊपर? एक पॉलिटिकल सर्कस, एक पॉलिटिकल ड्रामा चल रहा है, ये हमारा मसला ही नहीं है। तो ये पॉलिटिकल लीडरशिप अक्रॉस द बोर्ड से मैं सबसे गिला है कि आई एम सॉरी, हमें आपके पॉलिटिकल स्पीच पे बैन लग जाएगा कि नहीं लगेगा, जमानत हो जाएगी, आप प्राइम मिनिस्टर बनेंगे नहीं बनेंगे, मुझे तो कोई दिलचस्पी नहीं। मुझे तो दिलचस्पी बारिश और सैलाब से जो आपने बात हुआ है, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी ही नहीं था, हालांकि हमें इंडिकेशन थी के बाद ऐसा हो सकता है। बिल्कुल
तैयारी कोई नहीं थी। अच्छा, जो आपने हम ये पॉइंट रेस किया ना, बात भी ऐसी है, हम सोशल मीडिया पे तो कम से कम देख रहे हैं कि सारी दुनिया जो है वो कह रही है कि जी मुल्क में ये जो बारिश और सैलाब की तबाहकारी है उन पे बात करें, लेकिन हमारे मीडिया को और बाकी जगह पे हम देख रहे हैं शहबाज गिल साहब ही नज़र आ रहे हैं और कुछ नहीं नज़र आ रहा। तो आप ये जो शहबाज गिल साहब का केस है और उसके ऊपर उन पे जो तशद्दुद की बातें की जाती हैं, जिनसे ज़्यादती की बात की जा रही है, आप क्या समझती हैं, इसमें कितनी सदाकत है? देखिए, पता नहीं मैं अब क्या कहूँ। आई डोंट नो कि ये जो मैंने ट्वीट देखी और फिर बाद में भी एक और कोई साहब हैं जो कि पता नहीं अपने को कहते तो वो सहाफ़ी हैं, लेकिन जिस किस्म की वो बातें कर रहे हैं, क्या ये लॉन्ग टर्म शहबाज गिल साहब के लिए प्रॉब्लम नहीं होगी? लेकिन जो अभी कल परसों से जो मैं बातें सुन रही हूँ, तो उसके बाद से तो मेरी हमदर्दी शहबाज गिल साहब के साथ है, क्योंकि देखिए मुझे भी अगर रात के अंधेरे में जगा के, और देखिए ना, बाहर से आए हैं ना, अमेरिका से आए हैं, आपको पता है हम लोग जरा बाहर मगरबी ममालिक में रहते हैं तो वो अपनी डाइट का बड़ा ख्याल करते हैं, तो हो सकता है वो कीटो डाइट पे हों, हो सकता है कि वो ना जूस पीना चाह रहे हों, तो ये तो जिस तरीके से उनको खीर चटाने की ख्वाहिश दिखाई दे रही है, वो तो कोई शादी की रसूमात टाइप लगती है। और जबरदस्ती अगर मुझे भी जूस पिलाया जाए तो मैं इसको तशद्दुद ही समझूंगी, क्योंकि भाई नहीं पीना उन्होंने जूस, हो सकता है अपना वेट कंट्रोल कर रहे हैं, वो थोड़ा जबरदस्ती किस बात की है? अपने को उन्होंने टीवी पे देखा हो, मतलब ये जरा ज्यादती। और फिर केला अगर मुझे जबरदस्ती, मतलब इस तरीके से किसी मतलब ग्रोन अप एडल्ट को खिलाया जा रहा है और 4-5 लोग इन अटेंडेंस है, आपको पता है कि ये जबरन, ये जो मैं भी, हमारे भी खानदान में एक दो ऐसी खवातीन हैं जिनके घर हम डर से नहीं जाते, क्योंकि फिर वो आप जाते हैं तो वो आपको खिला खिला के ही मार देती हैं। तो ये मैं समझती हूँ कि ये जिनसी ज्यादती का तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये जो खीर और अब देखिए इतना जहनी दबाव भी है कि मतलब आपसे आके कोई पूछे, मुझसे आके अगर कोई पूछे कि भाई चिकन टिक्का खाना है या मटन कढ़ाई खानी है, तो मैं भी तंग होती हूँ। मतलब हम मसरूफ लोग हैं, भाई कुछ भी दे दो, बस खाना दे दो। बार बार पूछे जा रहे हैं कि मटन कढ़ाई चाहिए क्या, एक तो जेल में है, एक तो मतलब लाइक आप अपने घर में नहीं है, ऊपर से पूछ रहे हैं कि जी चिकन कढ़ाई खानी है कि मटन कढ़ाई खानी है। तो मेरा ख्याल है कि मतलब है कि आपकी हमदर्दियां शहबाज गिल साहब के साथ हैं, आपकी हमदर्दियां शहबाज गिल साहब के साथ हैं। मैं इतनी हमदर्दियां उनके साथ है, मेरी हमदर्दियां इतनी उनके साथ है कि मैं चाहती हूँ कि वो जहाँ बहुत अच्छी किसी कॉलेज में, जहाँ कहीं भी वो प्रोफेसर साहब थे, किसने उनको कहा था कि आए और पाकिस्तानी सियासत में सर्व करें? उनका क्या काम है? मतलब ये तो पार्टी पॉलिटिकल वर्कर का काम है कि कोड़े खाए, जेलें जाए, पार्लियामेंट लॉजेस में रहे। मतलब उनको चाहिए कि अच्छा, इतनी अच्छी, मैं तो यूएस आई हूँ, आप यकीन करें मुझे तो वापस आने का दिल ही नहीं चाह रहा। अच्छी गिज़ा है, अच्छा मौसम है, उनको मेरी तो हमदर्दियां, मैं चाहती हूँ कि वो जल्द से जल्द वापस, मतलब अपना जो कंफर्ट है, अमेरिका का जो कंफर्ट है वो आ जाए। ये सबसे बड़ी अमेरिकी साजिश ये है कि शहबाज गिल साहब को उनके बहुत अच्छे अमेरिकन घर से पाकिस्तान भेजा गया। तो इसके लिए अगर मुझे धरना देना पड़ा तो मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी भाई के साथ खड़ी दिखाई दूंगी। अच्छा, पाकिस्तान आने के बाद दिखाई देंगी। चलो जी, हम आपका इंतजार करेंगे। रेहाम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। व्यूअर्स, आपसे सवालों का शुक्रिया। उम्मीद करती हूँ आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। मुझे दीजिए इजाजत, अगले प्रोग्राम तक के लिए, तब तक अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।